शौकत बेग से दो छोटी बेटियां थीं, जिनमें नवेरा थी जो कि गवर्नमेंट कॉलेज से एफए कर रही थी। इससे छोटी सवेरा थी जो कि गवर्नमेंट हाई स्कूल से मैट्रिक कर रही थी। आज उन्होंने जब सवेरा और नवेरा को सहन में दाखिल होते देखा था तो वो हैरान रह गए थे और इनके दिमाग में ये सवाल गूंजा था कि ये दोनों इतनी बड़ी कब हो गईं कि इन्हें पता ही नहीं चला। वो जो आजकल इनकी उंगली थामे चलने की कोशिश करती थीं, आज कैसे इनके सामने खड़ी थी। इनकी निगाहें फिक्र से झुक गई थीं और फिर नवेरा का रोना इनके दिल को ज़ख्मी कर गया था। इन्हें अपनी औलाद से बहुत मोहब्बत थी। वो इन्हें बेहतरीन मुस्तकबिल देना चाहते थे, लेकिन वो अकेले कमाने वाले थे। ऐसे में कहाँ से अपने बच्चों को ऐश भरी ज़िंदगी देते। बस ज़िंदगी की गाड़ी खींच रहे थे और अब जब आसिया बेगम ने नवेरा को डांटा तो वो चुपके से बाहर चले आए, लेकिन घर से जुड़ी सोचों और फिक्रों ने इनका पीछा नहीं छोड़ा था। इसीलिए चलते चलते भी सोचों में गुम थे, जबकि एक शनासा आवाज़ ने इनका ताकुब किया। उन्होंने रुक कर पीछे देखा तो इनके दफ्तर का साथी महमूद खड़ा था। उसे देखते ही मिर्ज़ा अनायत बेग बोले, अरे महमूद साहब, आप यहाँ कैसे? यहाँ पास ही मेरी बहन रहती है। आज मैं दफ्तर से सीधा से मिलने चला आया था। अब इसके यहाँ से निकला था कि आप नज़र आ गए। सोचा आपसे सलाम दुआ ही कर लूँ। दफ्तर में तो आप हम सबसे ज़्यादा गुफ्तगू ही नहीं करते और दूर दूर रहते हैं। हालांकि हम सब एक साथ काम करते हैं, इस लिहाज से तो हम सब दोस्त होते हैं, लेकिन न जाने आप अलग थलग क्यों रहते हो। महमूद साहब ने मिर्ज़ा इनायत बेग के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा तो मिर्ज़ा इनायत बेग बोले, अरे महमूद भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। आइए, यहाँ पास में एक छोटा सा चाय का होटल है, वहाँ बैठकर चाय पीते हैं और साथ साथ बातें करते हैं, अगर आपके पास थोड़ा सा वक्त है तो। मिर्ज़ा इनायत बेग ने इनके शिकवे को दूर करते हुए कहा तो महमूद साहब मुस्कुराते हुए बोले, मिर्ज़ा साहब, आज तो मेरे पास वक्त ही वक्त है। जी खैरियत, आज ऐसा क्या ख़ास है? मिर्ज़ा इनायत बेग भी शगुफ्ता अंदाज से बोले तो महमूद साहब राजदाराना अंदाज में बोले, मेरे पास इसलिए वक्त है कि आपकी भाभी और बच्चे फैसलाबाद गए हुए हैं, वहाँ मेरी साली की बेटियों की शादी है, इसलिए मैं आजकल आज़ादी से भरपूर दिन गुजार रहा हूँ। महमूद साहब के अंदाज़े बयान पर मिर्ज़ा इनायत बेग कहका लगाए बगैर ना रह सके और फिर जल्दी से बोले, तो फिर आ जाएं, मिलकर बैठते हैं और गपशप लगाते हैं। हाँ हाँ ज़रूर। महमूद साहब गर्दन असबाद में हिलाते हुए बोले तो मिर्ज़ा इनायत बेग दाएं हाथ मुड़ गए। महमूद साहब ने भी इनकी पैरवी की। थोड़ा सा फासला तय करने के बाद वो एक एक चाय का कप हाथ में उठाए कुर्सियों पर बैठे बातें करने में मसरूफ़ थे कि अचानक महमूद साहब शिकवा कना अंदाज में बोले, बेग साहब, मुझे आपसे शदीद किस्म का इख्तिलाफ़ है। अरे भाई, ऐसा क्या हो गया कि आपको मुझसे इख्तिलाफ़ पैदा करने का मौका मिला? मिर्ज़ा इनायत बेग चाय का सिप लेते हुए बोले तो महमूद साहब बोले, दरअसल आप दफ्तर में सबसे अलग थलग रहते हैं और ऐसा क्यों है मैं जानता हूँ और इस मामले में मैं आपसे मुतासिर भी हूँ। माशाल्लाह, आज के दौर में जिस तरह आपने ख़ुद को रिश्वत से दूर रखा हुआ है, ये बहुत ही बाहिम्मत होने की अलामत है और मैं इसकी कदर भी करता हूँ। लेकिन इस सब के बावजूद मुझे इख्तिलाफ़ ये है कि अपने असूलों की पैरवी करते हुए आपने ख़ुद को अपने अंदर कैद कर लिया है। आप बेशक अपने हिसाब से काम करें, लेकिन कुछ वक़्त अपने साथियों के साथ भी गुजारें। ये क्या है कि इंसान बस अपनी ज़ात में मुक़य्यद होकर रह जाए। महमूद साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं आपकी इन सारी बातों की कदर करता हूँ और आपका शुक्रगुजार भी हूँ कि आपके दिल में मेरे लिए इतना प्यार और इतना मान है। आपका मुझसे इख्तिलाफ़ भी अपनी जगह दुरुस्त है, इसलिए मैं इसकी भी नफ़ी नहीं करूँगा। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर कहूँगा कि बस बहुत से हालात व वाक़यात होते हैं जो इंसान को इसी के अंदर कैद कर देते हैं। इंसान टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। कभी वो बतौर मर्द एक अच्छा बेटा बनने की कोशिश में मसरूफ़ होता है, तो कभी अच्छा तालिब इल्म, कभी अच्छा दोस्त और कभी अच्छा शौहर और अच्छा बाप बनने की जद्दोजहद करता रहता है। ऐसे में अगर कभी याद आ जाए तो शायद अच्छा मुसलमान बनने की कोशिश भी कर ले और अच्छा शहरी भी साबित हो जाए। आप यकीन करें महमूद साहब, मैं सारी ज़िंदगी यही कोशिश करता रहा हूँ। हालांकि मैं सूफ़ी नहीं हूँ, एक आम इंसान हूँ, लेकिन शायद मैं। मिर्ज़ा इनायत बेग बोलते बोलते चुप हो गए और अपने सर को अपने हाथों के प्याले में गिरा दिया। इस वक्त वो एक नहायत थके हुए इंसान लग रहे थे। महमूद साहब को वो एक हारे हुए जवारी लगे जो अपना सब कुछ हार कर अफसुर्दा हो।
محمود صاحب نے اپنے دل میں امڑتی ہمدردی کے پیش نظر ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ دوسرا عنایت بیگ نے اپنا سر اٹھا کر محمود صاحب کی طرف دیکھا اور پرملال انداز سے مسکرا دیے، جبکہ محمود صاحب بولے، مرزا صاحب میں نہیں جانتا کہ آپ کن حالات کا شکار رہے ہیں اور اب کن حالات سے گزر رہے ہیں۔ میں آپ پر زور بھی نہیں ڈالوں گا کہ آپ مجھے اپنی کل اور آج کے متعلق بتائیں۔ ہاں میں یہ ضرور چاہوں گا کہ بے شک آپ منوس ابلیس کے نقش قدم پر مت چلیں، آپ اس کی شیطانیت سے محفوظ رہیں، لیکن آپ اندر سے خود کو رہائی دیں۔ اس سے آپ خود کو آزاد محسوس کرتے ہوئے زیادہ بہتر انداز میں اچھے باپ، اچھے شوہر، اچھے دوست کا کردار ادا کر سکیں گے، اور ہاں اچھے مسلمان بھی آپ انہیں شرائط پر چلتے ہوئے بنیں گے۔ میں ایک بہت ہی گناہگار انسان ہوں اور مذہب کے بارے میں میری معلومات بھی دوسری جماعت کے بچے جتنی ہیں، لیکن پھر اللہ تعالیٰ خود حقوق اللہ سے زیادہ حقوق العباد پر زور دیتا ہے۔ آپ پریشان مت ہوں، بس کچھ وقت خود کو دیا کریں، بریک میں ہمارے ساتھ زندگی کو ٹیسٹ کریں، لطف اندوز ہوں اور مست رہا کریں۔ باقی آپ تو اتنے اچھے اور نیک ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ضرور بہت اچھا کرے گا، آمین۔ محمود کے آخری دعائیہ میں جملے پر مرزا عنایت بیگ نے صدقے دل سے آمین کہا تو محمود صاحب کھڑے ہوتے ہوئے بولے، سم آمین۔ اوہ ہاں مرزا صاحب، اب میں چلتا ہوں، انشاءاللہ پرسوں ملاقات ہوگی، کل تو اتوار ہے نا، اس لیے مجھے اپنے بیوی بچوں کو لینے بھی جانا ہے، کچھ رشتہ داری کے تقاضے بھی نبھانا ہے، اس لیے اب گھر جا کر آرام کروں گا، مجھے اب اجازت دیں، اللہ حافظ۔ ہاں محمود صاحب ضرور، اب میں بھی گھر چلوں گا، کافی اندھیرا پھیل گیا ہے، میں شاید اپنا سیل فون بھی گھر چھوڑ آیا ہوں، بیوی بچے پریشان ہو رہے ہوں گے۔ مرزا عنایت بیگ بھی کھڑے ہوتے ہوئے بولے تو محمود صاحب ان سے الوداعی الفاظ ادا کرتے ہوئے بولے، آپ میری ریکویسٹ کو یاد رکھیے گا اور ہمیں بلکہ مجھے اپنا دوست سمجھے گے۔ ہاں ہاں ضرور، مرزا عنایت بیگ دوستانہ مسکراہٹ کے ساتھ بولے تو محمود صاحب مسکراتے ہوئے آگے بڑھ گئے، جبکہ مرزا عنایت بیگ ہوٹل سے باہر نکل آئے۔ شام نے گہری تاریکی کا لبادہ اوڑھ لیا تھا، دن کے تھکے ہارے لوگ اپنے گھروں میں تفریح کا سامان اکٹھا کیے زندگی کو انجوائے کر رہے تھے، جبکہ مرزا عنایت بیگ گھریلو حالات سے اکتا کر باہر بھاگے تھے، لیکن کوئی کب تک فرار حاصل کر سکتا ہے، ہر کسی کو لوٹ کر اپنے مدار میں ہی جانا ہوتا ہے، اسی لیے مرزا عنایت بیگ نے بھی واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے۔ سنا ہے ہائسنتھ کا پھول پچھتاوے کا پھول ہے، تعصب کا پھول، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ محبت کا مدفن ہے، اسی لیے اس سے ہمیشہ جدائی کی مہک آتی ہے، اس کی پنکھڑی پر لکھا ہوتا ہے صد افسوس صد افسوس۔ اس پھول کی عجیب کہانی ہے، دکھ سے بھری اذیت سے روتی اور جدائی سے بلکتی۔ کہتے ہیں یونان میں ایک نوجوان تھا، اس کا نام ہائسنتھ تھا۔ ہائسنتھ تھا، اس کا حسن بے مثال تھا، جو کوئی بھی اسے دیکھتا دنگ رہ جاتا۔ دیوتا اپالو کی ایک دفعہ اس پر نظر پڑی تو وہ بھی اس کی محبت میں گرفتار ہو گیا، دونوں میں دوستی ہو گئی۔ ہائسنتھ انگور کے پتوں کا تاج پہنے، اخروٹ کی لکڑی کا کمان سنبھالے، چیتے کی کھال میں ملبوس جب پہاڑوں سے اترتا تو دوشیزائیں پانی بھرنا بھول جاتی، خود اپالو سورج کی طرف آنکھ جھپکے بنا اس کی طرف تکتا رہتا۔ ہائسنتھ اور اپالو کی دوستی کے یہ دن ابھی شروع ہوئے تھے، خوشی اور سرشاری کی ابتدا ہی تھی، جب ایک دن اچانک ہائسنتھ مر گیا۔ ہائسنتھ کی قبر پر اپالو کے اتنے آنسو گرے کہ ایک دن قبر سے ایک پودے نے سر نکالا، ہولے ہولے اس میں سے شاخیں نکلیں اور پھر پھول نکل آیا۔ یہ ہائسنتھ کا پھول تھا، جدائی کا دکھ، پچھتاوے کا پھول، اس سے ہر لمحہ جدائی کی مہک آتی تھی۔ میرے خیال میں تو ہائسنتھ کے پھولوں کی ہر پنکھڑی پر بھی تعصب کے آنسو منجمد ہے، ان کی مخبل جیسی جلد سے ہر لمحہ جدائی کی خوشبو آتی ہے، بلکہ مجھے تو یہ پھول مجسم ہائسنتھ ہی لگتا ہے۔ جب سے میں نے اپالو اور ہائسنتھ کی دوستی اور محبت پر مبنی یہ لازوال کہانی پڑھی تھی، میرے دل میں یہ خواہش شدت اختیار کر گئی تھی کہ میں ہائسنتھ کے پھول کو ہاتھ میں لے کر ہولے ہولے پیار سے اس کو چھو کر دیکھوں۔ میں محسوس کرنا چاہتی تھی کہ اس میں ہائسنتھ کا حسن کتنا اور کس قدر شامل ہے، اور آج جب مجھے دیوتا اپالو کے آنسوؤں کا عکس نظر آیا، وہ آنسو جس میں ڈوب کر ہائسنتھ کا پھول وجود میں آیا اور جس نے پھول کو جدائی، دکھ، تڑپ، محبت، درد، پچھتاوا، ٹوٹی امید جیسے جذبے عطا کیے، اور انہی جذبوں کو ملا کر مردہ ہائسنتھ نے اپنی قبر میں سے اپنے محبوب کو اپنی جدائی کا تحفہ عطا کیا۔ درد، آنسو، جدائی سوچ کے میرے دل میں درد کی شدید لہر اٹھتی ہے،
मेरी मोहब्बत अपालो जैसी मुकद्दस तो शायद कभी ना हो, इसलिए मैंने कभी मोहब्बत के बारे में सोचा ही नहीं। लेकिन फिर मेरी मोहब्बत अपालो की मोहब्बत सी पुरजोर हो, इतनी ही शदीद हो, इतनी ही मुकद्दस हो, इतनी ही ताकतवर हो, क्योंकि मैं नहीं जानती अपालो ने जुदाई कैसे बर्दाश्त की, और जुदाई भी वैसी जिसके ख़त्म होने की उम्मीद भी ना हो। लेकिन ए अल्लाह, तू अपालो वाली जुदाई मुझे कभी ना देना। मैं कभी भी अपालो जैसी बाहिम्मत नहीं हो सकती। इसने जुदाई कैसे सह ली मैं नहीं जानती, लेकिन मैं कभी जुदाई नहीं सह सकती। तू मेरी इन बातों से नाराज़ मत होना, बल्कि मुझे नवाज देना, क्योंकि मोहब्बत मोहब्बत होती है और इसमें जुदाई नाकाबिले बर्दाश्त होती है। सो मोहब्बत में तो मौत एक अलमिया ही है। आयज़ा ने बोझल दिल के साथ अपनी डायरी में आज के आखिरी जुमले लिखे और बोझल दिल के साथ डायरी बंद कर दी। इसका दिल बहुत ही बोझल हो रहा था, सर में दर्द और आंखें भी वजनी महसूस हो रही थी। इसने बेख्तियार अपनी आंखों को अपनी पूरों से ढांपने की कोशिश की तो हैरान रह गई। वो रो रही थी। न जाने वो ऐसी क्यों थी। इतने हसास लोगों के लिए तो ये दुनिया बड़ी अनजस्ट है, और शायद आयज़ा बेग के लिए भी दुनिया नाअहल साबित होने वाली थी। नवेरा, नाश्ता तैयार है। आयज़ा ने बावर्ची खाने से आवाज़ लगाई। वो रोज़ सुबह का नाश्ता खुद तैयार करती थी। बीए के बाद वो तकरीबन घर की होकर रह गई थी। मिर्ज़ा इनायत बेग और आसिया बेगम दोनों ही अपनी अपनी जगह तनहा थे। वालदैन की इकलौती औलादें थीं, इसलिए जब वक्त ने दोनों के वालदैन को इनसे जुदा कर दिया तो उन्होंने एक दूसरे में खुद को ज़म कर दिया। ना कोई रिश्ते थे और ना ही रिश्तेदारियां थीं, इसलिए आयज़ा को कोई ऐसी जगह मैसर नहीं थी जहां पर वो जा सके। बीए तक इसने रेगुलर तालीम हासिल की थी। बीए के बाद मिर्ज़ा साहब और आसिया बेगम दोनों ने कोशिश की कि वो यूनिवर्सिटी में दाखिला ले ले, लेकिन उसकी ना हाँ में तब्दील ना हुई। मिर्ज़ा इनायत बेग और आसिया बेगम थक हार कर खामोश हो गए तो एक दिन आयज़ा ने खुद ही बाप से फरमाइश कर दी कि मैं प्राइवेट एमए करना चाहती हूँ। इसके लिए उससे मतलूबा किताबें मंगवा दी जाएं। इन किताबों को मंगवाने के लिए पैसे भी उसने खुद बाप के हाथ पर रखे थे। ये पैसे उसने अपनी ट्यूशन से जमा किए थे। एफए में जब वो पास हुई तो उसके बाद से ही उसने घर पर छोटे बच्चों को ट्यूशन देनी शुरू कर दी थी। इन पैसों से वह अपनी तालीमी खर्चात पूरे करने के साथ साथ घर की बहुत सी ज़रूरियात खामोशी से पूरी कर दिया करती थी। यूनिवर्सिटी में दाखिला ना लेने के पीछे भी यही वजह थी कि वह खुद इतने खर्चात बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उसकी आमदन कलील थी और वालदैन पर अपना बोझ वो डालना नहीं चाहती थी, इसीलिए अपनी शदीद ख्वाहिश को दबा गई और ख़ुद को घर में मसरूफ़ कर लिया। अब जब से आसिया बेगम बीमार हुई थी, इनकी बहुत सी जिम्मेदारियां आयज़ा ने बड़ी खूबसूरती से अपने कंधों पर उठा ली थी। इसीलिए आसिया बेगम सुबह फजर की नमाज अदा करके अपनी शुगर की दवा लेकर और हल्का फुल्का नाश्ता करने के बाद दोबारा लेट कर सो जाती थी, जबकि आयज़ा ही नवेरा और सवेरा को उठाती थी। वो ही उनका नाश्ता तैयार करती थी और किसी माँ की तरह उनके लाड उठाती थी। इनके जाने के बाद वो मिर्ज़ा इनायत बेग का नाश्ता तैयार करती और फिर आहिस्ता आहिस्ता दोनों भाइयों का नाश्ता तैयार करके इनके जागने का इंतज़ार करती। इन दोनों के जागने तक वो पूरे घर की सफाई करके फारिग हो जाती थी। इतने में आसिया बेगम भी जाग जाती और दोनों भाई सलीम बेग और शौकत बेग भी जाग जाते। आयज़ा इन्हें नाश्ता देती। आसिया बेगम को दोबारा से बाकायदा नाश्ते के लवाजमात पेश करती। इतने में सलीम बेग नौकरी की तलाश में और शौकत बेग अपने दोस्तों के साथ निकल जाता। तब कहीं जाकर आयज़ा अपने लिए नाश्ता तैयार करती और सुकून से बैठकर खाती। अब भी वो कब से नवेरा को नाश्ता के लिए आवाज़ें दे रही थी, जबकि वो आईने के सामने खड़ी खुद को संवार रही थी। तभी सवेरा नवेरा के हक में खड़े होते हुए बोली, नवेरा आपी बस भी कर दें, आपी आपको कब से आवाज़ें दे रही हैं। हाँ हाँ, आयज़ा आपी की आवाज़ें मुझे भी सुनाई दे रही हैं। नवेरा आंखों में काजल लगाते हुए जल्दी से बोली तो सवेरा कदरे चिढ़ते हुए बोली, तो फिर आप अपनी ज़ुबान को ज़रा तकलीफ़ दे लिया करें कि वो किसी की आवाज़ पर लब्बैक कह सके। तुम कुछ ज़्यादा बदतमीज़ होती जा रही हो। छोटी हो तो छोटी बनकर रहो। मेरे सामने ज़्यादा ज़ुबान चलाई तो ज़ुबान काट दूंगी। ये मत भूलो कि अगर आयज़ा आप भी बड़ी हैं तो मैं भी तुमसे बड़ी हूँ। नवेरा हस्बे तौफीक अपना रौब सवेरा पर झाड़ते हुए दोबारा अपने आईने की तरफ मुतवज्जा हो गई तो सवेरा आहिस्ता से बोली, बड़ी, पहले बड़ी बनकर तो दिखाओ। अपना मुकाबला मेरी प्यारी आपी के साथ कर रही हैं। क्या कहा?
नवेरा मुड़ते हुए बोली तो सवेरा आहिस्ता से गर्दन नफ़ी में हिलाते हुए बाहर की तरफ भागी, जबकि नवेरा अपना गुस्सा पी कर रह गई। सवेरा कमरे से निकलकर सीधी बावर्ची खाने में घुस गई। इस वक्त इसका अंदाज इस बच्चे की तरह था जो बाहर के खौफ से छुपकर माँ की गोद में पनाह लेता है। इसीलिए वो आयज़ा को अक्फ से अपनी बाहों में भरते हुए बोली, मेरी प्यारी आपी, मैं आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ। ओहो, आज अपनी आपी पर इतना प्यार किस खुशी में आ रहा है। मिर्ज़ा इनायत बेग अपने कफ बंद करते हुए बावर्ची खाने में दाखिल हुए और सवेरा को इस तरह आयज़ा से इजहार मोहब्बत करते देखकर शरारत भरे अंदाज में बोले, जबकि आयज़ा एकदम सुर्ख हो गई और सवेरा इसके बरक्स जल्दी से आयज़ा का गाल चूमते हुए बोली, अब्बू जानी, मेरी आपी इसी काबिल हैं, इनसे मोहब्बत की जाए। अरे वाह, मेरी बेटी पर सिर्फ मेरा हक है और मुझसे ज़्यादा मेरी बेटी को कोई चाह ही नहीं सकता, भला वो सवेरा इनायत बेग ही क्यों ना हो। मिर्ज़ा इनायत बेग अपनी बात मुकम्मल करते हुए कमाल चालाकी से अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए बोले तो सवेरा लाड से इनकी तरफ बढ़ते हुए बोली, आपकी मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन आप ही मेरा आइडियल हैं। मैं चाहती हूँ कि मैं बिल्कुल आप ही के नक्शे कदम पर चलूँ और आप ही जैसी बन जाऊँ। उफ़ तौबा सवेरा, लोग किसी बड़ी मशहूर शख्सियत को अपना आइडियल बनाते हैं और एक तुम हो जिसे खाने पकाती, घर में ट्यूशन पढ़ाती आप ही अपना आइडियल मालूम होती है। उफ़ कितना बड़ा लतीफ़ा है ये, हा हा हा। नवेरा जो कि अपनी तैयारी मुकम्मल करके नाश्ते के लिए बावर्ची खाने में दाखिल हो रही थी, सवेरा की बात सुनकर तंज़ी अंदाज में बोली तो सवेरा ने तासुफ भरी नज़रों से इसे देखा, जबकि वो मज़े से पराठा अपने सामने रखते हुए कुर्सी पर बैठ गई। जबकि मिर्ज़ा साहब नाश्ते से फारिग होकर बोले, सवेरा ने अगर आयज़ा को अपना आइडियल चुना है तो इसमें क्या बुरा है, या इसमें मजाक उड़ाने वाली कौन सी बात है। आयज़ा इसकी बड़ी बहन है और यूं भी मेरी बेटी इस काबिल है कि इसे आइडियल बनाया जाए। इनकी इन बातों पर नवेरा हकारत से हुनकार भर कर रह गई, जबकि सवेरा ने शुक्र अदा किया कि आयज़ा आपी अभी चंद लम्हों पहले किसी काम से बावर्ची खाने से बाहर निकली थी। अगर वो नवेरा का ये अंदाज़ देख लेती तो सवेरा को बिलीव था कि इनको ज़रूर दुख होता, लेकिन अपनी आदत से मजबूर होकर वो अपने दुख को कभी जाहिर ना करती। अरे ये क्या है। सवेरा अपनी ही सोचों में डूबी हुई थी जब इसने अब्बू का ये हैरत से भरा हुआ जुमला सुना। इसने चौंक कर सर ऊपर उठाया और फिर खुशगवार सी हैरत में डूब गई। अब्बू के सामने चमकती हुई खूबसूरत लेदर से बनी पिशावरी चप्पल पड़ी हुई थी और आप भी इनके करीब नज़रें झुकाए खड़ी थी। अपने नंबर बढ़ाने का तरीका है और क्या, नवेरा आहिस्ता से विस्परिंग करते हुए बोली, जबकि सवेरा बस उसे देख कर रह गई। जबकि आयज़ा बाप के सवाल पर शर्मिंदा सी बोली, अब्बू जी, वो आपकी ऑफिस की चप्पल कब की टूट चुकी है। आप फिर भी रोज़ वही चप्पल पहनकर ऑफिस चले जाते हैं। आप हर माह अपनी सारी तनख्वाह सिर्फ हम पर खर्च करते हैं, अपने लिए तो आप कभी कुछ लेते ही नहीं। इसलिए मैं खुद आपके लिए कल ये चप्पल ले आई। तुम खुद? क्या मतलब, किसके साथ बाजार गई थी? मिर्ज़ा इनायत बेग इसकी तरफ सवालिया नज़रों से देखते हुए बोले तो वो जल्दी से बोली, नहीं अब्बू, आप गलत समझ रहे हैं। मैं अकेली बाजार नहीं गई थी, बल्कि साथ वाली ज़ेबा बाजी कल अम्मी के पास आई थी और उन्होंने मुझे अपने साथ बाजार ले जाने की अम्मी से इजाज़त मांगी थी। अम्मी ने मुझे इनके साथ बाजार जाने का कहा तो मैं इनके साथ बाजार गई थी और फिर वापसी पर आपका जूता ले आई। मुझे आपके जूते का नंबर याद था। मिर्ज़ा इनायत बेग ने हनकारा भरा, जबकि आयज़ा ने चप्पल डब्बे से बाहर निकालकर बाप के कदमों में बैठकर इनकी तरफ बढ़ा दी तो इन्होंने धीमे से अपने पाँव चप्पल में डाल दिए। चप्पल इनके पैरों में यूं फिट बैठ गई जैसे बनाई गई ही इनके पैरों के लिए थी। जबकि जूती इनके पैरों में देखकर आयज़ा की आंखें खुशी से दमक उठीं और मिर्ज़ा इनायत बेग ने इसे अपने कदमों में से उठाकर इसकी पेशानी चूम ली और फिर इसके सर पर प्यार से हाथ फेरते हुए बोले, अल्लाह मेरी बेटी का नसीब अच्छा करे, इसे ऐसा ही नेक जीवन साथी मिले जैसी मेरी बेटी खुद है, आमीन। सवेरा बाप के कंधे से लगते हुए बोली तो उन्होंने सदके दिल से सुम आमीन कहा और फिर कुछ फाइलें हाथ में उठाए बाहर की तरफ बढ़ गए। जबकि सवेरा भी सहन में रखा अपना बस्ता उठाकर स्कूल के लिए निकल पड़ी। नवेरा ने नज़ाकत से अपने होंठ रुमाल से साफ़ किए और हाथ झाड़ते हुए कुर्सी से उठकर आयज़ा के करीब आकर बोली, आपी, एक 500 रुपये हैं तो मुझे दे दे, मुझे ज़रूरत है। ऐसी क्या ज़रूरत है? आयज़ा ने दोनों भाइयों के लिए नाश्ता तैयार करते हुए मसरूफ़ी अंदाज में पूछा तो वो चिढ़ते हुए बोली, तोबा, आपसे ज़रा से पैसे मांग लो तो आप
क्वेश्चंस करने लगती हैं। भला इतनी तफ्तीश की क्या ज़रूरत है? देखने में तो आप इतनी मासूम बन जाती हैं, जबकि अंदर से तो पूरी हैं। जहाँ पर आपको लगता है कि यहाँ मेरी वाह वाह होगी, आप वहीं अपने पैसे निकालती हो और ये जाहिर करती हो जैसे आपसे ज़्यादा इस दुनिया में कोई दूसरा अच्छा है ही नहीं। नवेरा, अम्मी की ज़ोरदार आवाज़ हर तरफ गूंजी तो वो झटके से माँ की तरफ मुड़ी। तड़ाख! एक ज़ोरदार आवाज़ हर तरफ फैल गई। तमाचा इतना शदीद था कि नवेरा को अपनी आंखों के सामने तारे नाचते हुए नजर आने लगे, जबकि आयजा अपनी जगह सुन्न हो गई थी। क्या हुआ अम्मी? सलीम बेग तौलिए से मुंह रगड़ते हुए बावर्ची खाने में दाखिल हुए और सबको अपनी अपनी जगह जमे देखकर सवाल कर बैठे, और इनका सवाल करना तो गोया क़यामत हो गया। अम्मी का जलाल पूरे ज़ोरों पर पहुंच गया। वो चिल्लाते हुए बोली, दफ़ा हो जाओ, ज़रा शर्म व हया नहीं रही कि किस तरह बड़ी बहन से बात करते हैं, और बहन भी ऐसी जो तुम लोगों के लिए किसी नेमत से कम नहीं है। हर वक्त तुम लोगों की नौकरानी बनी रहती है। अपनी पढ़ाई को इसने तुम लोगों की वजह से अहमियत नहीं दी। अब भी घर के काम करती है, बच्चों को पढ़ाती है, घर के खर्चात में हाथ बटाती है, और इस पर तुम लोगों के नखरे बर्दाश्त करती है, और तुम्हें ज़रा गैरत नहीं आई इससे इस तरह बदतमीज़ी करते हुए। हाँ, ये ही तो है इस घर में हीरा है, बाकी सब तो पत्थर हैं। नवेरा, जो अब कदरे खुद को कॉन्शियस कर चुकी थी, बदतमीजी से बोली और मेज़ पर रखा चाय का कप उठाकर ज़मीन पर दे मारा। कप टूटकर किरचियों में तब्दील हो गया, जबकि गरम गरम चाय आसिया बेगम के पैर जला गई। वो तड़प कर पीछे हटी तो जबकि नवेरा गुस्से से किताबें और फाइलें उठाकर दाखिली दरवाज़ा इतने ज़ोर से बंद करके गई कि आयजा का दिल उछल कर हलक में आ गया, जबकि सलीम बेग लापरवाही से कंधे उचकाकर रह गया। खुले पानियों में घिरी लड़कियां नरम लहरों के छींटे उड़ती हुई, बात बे बात हंसती हुई अपने ख्वाबों के शहजादों का तस्करा कर रही थी। जो खामोश थी, इनकी आंखों में भी मुस्कुराहट की तहरीर थी। इनके होंठों को भी अनकहे ख्वाब का जायका चूमता था। आने वाले नए मौसमों के सभी पैरहन नीलमे हो चुके थे। दूर साहिल पर बैठी हुई एक नन्ही सी बच्ची हमारी हंसी और मौजों के आहंग से बेखबर रेत से एक नन्हा घरौंदा बनाने में मसरूफ़ थी, और मैं सोचती थी, खुदाया, ये हम लड़कियां कच्ची उम्रों से ही ख्वाब क्यों देखना चाहती हैं। ख्वाब की हुक्मरानी में कितना तसलसल रहा है। ख्वाब कितना अजीब सा लफ्ज़ है। क्यों आखिर लड़कियां, ख़ास तौर पर मुझ जैसी लड़कियां, अपनी आँखों को ज़ख्मी करती हैं। ख्वाबों के दरीचों में जलती शमें जल जल कर ख़त्म हो जाती हैं, और वो शहज़ादा जिसको सफ़ेद घोड़े पर बैठकर आना होता है, वो हकीकत में कभी भी नहीं आता, और हम पागलों की तरह आस की डोर थामे जीती रहती हैं। और अगर कभी कोई भूला भटका मुसाफिर आ भी जाए तो वो बिल्कुल भी हमारे शहज़ादे की तरह नहीं होता। हम बेवकूफ़ लड़कियां खुद भला किसी कुमार, किसी मरासी के घर पैदा हुई हों, लेकिन ख्वाब में कोई ऐसा देवता देखती है जो ऊंचा, लंबा, जवान हो, जिसके नकूश जाज़बे नज़र हों, जिसकी पेशानी से नूर की किरणें फूट रही हों, जिसने सफ़ेद खूबसूरत लिबास ज़ेबतन किया हो और आंखें जहानत से चमक रही हों, और वो बहुत आला नस्ब का हो। ऐसा शानदार मर्द भला हमारे सिवा किसी और का कैसे हो सकता है, जबकि ख्वाब ख्वाब सिर्फ ख्वाब होते हैं। ख्वाबों के अजाब बड़े ही दर्दनाक होते हैं, क्योंकि जब देवता बल्कि खूबसूरत के बजाय कोई नीतू कुम्हार या जीला मरासी अपनी जूतियाँ बजाता हमारे सामने आता है तो सारी औकात वाज़ह हो जाती है। भला हम जैसों के हाँ हम जैसे लोग ही आएंगे ना। किसका दिमाग ख़राब है जो कमतर चीज़ को उठाकर सर पर रखेगा। आयज़ा ने तल्खी से सोचा और परवीन शाकिर की खुशबू को दोबारा खोलकर अगली नज़म पर नज़र डाली तो होले होले से पढ़ने लगी। नन्ही लड़की साहिल के इतने नज़दीक, रे से अपने घर नाम बना। कोई सरकश मौज इधर आई तो तेरे घर की बुनियादें तक बह जाएंगी, और फिर इनकी याद में तू सारी उम्र उदास रहेगी। तौबा! एक लम्हे के लिए तो आयज़ा को यूं लगा जैसे शायरा का चेहरा किताब के सफ़े में उभर आया है, और वो सिर्फ इससे मुखातिब हो, सिर्फ और सिर्फ आयज़ा अनायत बेग से। आयज़ा ने घबराकर किताब बंद कर दी और कुर्सी से उठते हुए सामने दीवार पर लगी घड़ी पर नज़र डाली। घड़ी की सुइयां दोपहर के 1 बजने का ऐलान कर रही थी। ओहो, कितना वक्त हो गया, अभी तक मैंने दोपहर का खाना भी तैयार नहीं किया, जबकि नवेरा और सवेरा आने वाली हैं, और अम्मी की तबीयत भी तो सुबह कितनी ख़राब हो गई थी,
और पाँव भी हल्के हल्के से जल गए थे। मुश्किल इनको दवा खिलाकर पैरों पर मरहम लगाकर सुलाना पड़ा। अब जागने वाली होंगी और भूख भी लग रही होगी। इस तरह करती हूँ, आलू बावर्ची खाने में रखे हुए हैं, वो ही पका लेती हूँ। साथ दही का रायता और रोटियां हो जाएंगी। हाँ ये ठीक है, हंडिया पक भी जल्दी जाएगी। और उफ ये किताबें। इसने हाथ में थामी परवीन शाकिर की किताब को देखते हुए ज़ेरे लब कहा, ये किताबें तो अपने शहर में जकड़ लेती हैं, बहुत मुश्किल है इनसे निजात हासिल करना और बच कर निकलना। इसने किताब मेज़ पर रखते हुए खुद कलामी की और फिर बावर्ची खाने की तरफ मुड़ते हुए प्यार भरी नज़रों से किताब को देखा और एक नर्म मुस्कुराहट ने इसके चेहरे का अहाता कर लिया, जबकि हर तरफ शायरा के अल्फाज किसी खूबसूरत अनदेखी तितलियों की तरह नाचने लगे। ये किताबें, ये ख्वाब, ये तितलियाँ आयज़ा की बेहतरीन संगी साथी थी। अरे अम्मी, आप उठकर इधर क्यों आ गईं? आयज़ा ने माँ को बावर्ची खाने में दाखिल होते देखकर पूछा और इनकी तरफ बढ़ते हुए इन्हें कंधों से थाम कर बाहर ले आई। तो अम्मी मुस्कुराते हुए बोली, तुमने तो मुझे बिल्कुल ही लागर समझ लिया है। अब मैं इतनी भी बीमार नहीं हूँ कि 2-4 कदम भी ना चल सकूं। अरे मेरी प्यारी अम्मी जान, मैंने आपको कब कहा है कि आप बहुत ही लागर हो? मैं जानती हूँ। मेरी अम्मी माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा फिट हैं और ये जो हल्की फुल्की खांसी है ये भी इंशाल्लाह जल्द ठीक हो जाएगी। वो माँ को सहन में रखे तख्त पर बिठाते हुए बोली तो आसिया बेगम इसके हाथों को अपने हाथों में लेते हुए बोली, आयज़ा मेरी गुड़िया, बच्चे जितने भी बड़े हो जाएं, माँ के लिए वो हमेशा छोटे बच्चे ही रहते हैं और माँ इनकी एक एक जुम्बिश देखती है और इन्हें समझती है। इसलिए मैं इस वक्त देख रही हूँ कि मेरी बेटी इतनी बड़ी हो गई है कि आज अपनी माँ को बहलाने की कोशिश कर रही है, इसे तसल्ली दे रही है, जबकि मैं जानती हूँ मैं अंदर से कितनी ख़त्म हो गई हूँ। दिन रात मैं घुलती जा रही हूँ। मेरे सीने में अब मुस्तकिल दर्द रहने लगा है और खांसी तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। मैं अपनी बीमारी और अपने घर के हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। बस मुझे फ़िक्र है तो अपनी बेटियों की कि जल्द से जल्द इन्हें ठिकाने लगा जाऊँ। अम्मी, आप कैसी बातें कर रही हैं? कुछ नहीं होगा आपको, आप जल्द ठीक हो जाएंगी। और जहाँ तक बात घर के ख़राब हालात की है तो अम्मी आप देखना, जल्द ये सब भी ठीक हो जाएंगे। बस सलीम भाई को नौकरी मिल जाए और मेरा एमए भी मुकम्मल हो जाए तो मैं भी जॉब कर लूँगी। हम सब मिलकर काम करेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। फिर मैं और भाईजान मिलकर नवेरा और सवेरा की शादी कर देंगे। आयज़ा माँ के हाथ चूमते हुए बोली तो आसिया बेगम नम आँखों से बोली, और तुम्हारा क्या होगा? मेरा? वो हल्के से मुस्कुराई और अपने सीने पर हाथ रखते हुए बोली, अल्लाह ताला मेरे लिए भी कुछ बहुत अच्छा करेगा। हाँ इंशाल्लाह। अम्मी इसके सर पर प्यार करते हुए बोली तो आयज़ा खड़े होते हुए बोली, आप अपनी दोपहर की दवा ले लें, मैं पानी लेकर आती हूँ, और साथ चावल भी दम पर रखे हुए थे वो भी देख लूँ। नवेरा और सवेरा भी आने वाली हैं, आप जानती तो हैं कि आते ही खाने का शोर मचाने लगती हैं। हाँ देख लो चावल, फिर इधर ही आ जाओ। आसिया बेगम अपनी इतनी जिम्मेदार बेटी को देखते हुए बोली तो इनके लहजे में मोहब्बत ही मोहब्बत थी और आयज़ा इस मोहब्बत में सरशार बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई तो आसिया नवेरा के सुबह के रवैये को लेकर दोबारा से परेशान होने लगी। और जब आयज़ा चावलों का दम उठाकर और पानी के गिलास के साथ आसिया बेगम की मतलूबा दवा लेकर इनके पास आकर बैठ गई तो आसिया बेगम अपने ख्यालों से चौंकी। आयज़ा ने दवा इनकी हथेली पर रख दी और पानी का गिलास इनकी तरफ बढ़ा दिया। वो गिलास थाम कर दवा खाने लगी तो आयज़ा ने माँ के चेहरे पर फैली सोचों को पढ़ने की कोशिश की। आसिया बेगम ने गिलास खाली करके आयज़ा की तरफ बढ़ा दिया और फिर शर्मिंदा से अंदाज में बोली, आयज़ा सुबह नवेरा की बदतमीज़ी की वजह से मैं बहुत परेशान हूँ और शर्मिंदा हूँ। क्यों? आप क्यों शर्मिंदा हैं और परेशान हैं? आयज़ा माँ की तरफ देखते हुए सवालिया अंदाज में बोली तो वो कहने लगी, इस दिन भी बाप के सामने इसने खुदगर्जी का मुजाहरा किया था और सुबह भी इसकी सरकशी देखकर मैं हैरान रह गई और इस पर मज़ीद इसकी बदतमीज़ी ने मुझे परेशान कर दिया। और फिर इसने देखा भी था कि मेरे पाँव जले हैं, लेकिन इसके बावजूद वो मेरा हाल देखे बगैर कॉलेज चली गई। ऐसी औलाद इंसान को शर्मिंदा नहीं करती तो और क्या करती है।
आसिया बेगम के आंसू बहने लगे तो आयजा तड़प कर माँ की तरफ बढ़ी और इनके आंसू साफ करने लगी। जबकि आसिया बेगम को दोबारा खांसी का शदीद दौरा पड़ गया। आयजा इनके लिए पानी लेने के लिए दौड़ी, जबकि वो सीने को थामे तख्त पर दराज हो गई। अस्सलाम वालेकुम अम्मी, सवेरा घर में दाखिल होते हुए बोली तो वो जल्दी से खुद को संभालने की कोशिश करने लगी। आयजा पानी का गिलास लेकर आई और माँ को उठाकर पानी का गिलास इनके लबों से लगा दिया। आसिया बेगम ने 2 घूंट आहिस्तगी से पिए और फिर सवेरा की तरफ देखते हुए बोली, क्या हुआ? सवेरा खौफजदा नज़रों से माँ का सुर्ख चेहरा देखते हुए आयजा से बोली तो वो नफ़ी में गर्दन हिलाकर रह गई। जबकि सवेरा अपना बैग वहीं ज़मीन पर फेंकते हुए बोली, कोई मुझे कुछ बताता क्यों नहीं है? अपनी बात पूरी करते करते इसकी आवाज़ आंसुओं में डूब गई तो आसिया बेगम ने अपनी बाहें फैलाकर इसे अपनी तरफ आने का इशारा किया तो वह दौड़कर माँ की बाहों में समा गई। आसिया बेगम ने इसे सीने से लगाया। वो इनकी सबसे छोटी औलाद थी, इसलिए इन्हें अजीज़ भी बहुत थी। अब भी इसका खौफजदा चेहरा देखकर इनकी मोहब्बत तड़प उठी थी, इसीलिए फौरी इसे खुद में छुपा लिया। आयजा ने भीगी आंखों से मुस्कुराने की कोशिश की तो कई आंसू आंखों की हदूद से भाग निकले। इसी वक्त नवेरा घर में दाखिल हुई और बरसात का ये मंजर देखकर बोली, एक तो हर वक्त स्टार प्लस के सीन फिल्माए जा रहे होते हैं यहाँ। नवेरा अपी, सवेरा माँ से लैदा हुए शिकवा कना नज़रों से नवेरा को देखते हुए बोली तो नवेरा लापरवाही से अपने कमरे की तरफ चल दी। आयजा सवेरा और आसिया बेगम का ध्यान बटाने की खातिर बोली, सवेरा तुम फ्रेश होकर आ जाओ, तब तक मैं दस्तरखान बिछाती हूँ। जी अच्छा आपी, सवेरा दख्त से उठते हुए बोली तो आयजा भी बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई। जब तक सवेरा फ्रेश होकर आई, आयजा दस्तरखान बिछाकर इस पर खाना लगा चुकी थी। आसिया बेगम का परेजी खाना वो पहले ही इनके सामने तख्त पर रख चुकी थी। परेजी खाना तो बस नाम का ही था। वही आलूओं में सुर्ख मिर्च और मसाले डालने से पहले थोड़े से आलू इसने पानी में घुलाकर माँ के लिए अलहदा से निकाल लिए थे और 7 डबल रोटी के स्लाइस सेंक दिए थे। जब से आसिया बेगम बीमार रहने लगी थी, आयजा इनके लिए रोज़ पकने वाले खाने का कुछ हिस्सा अलहदा करके इसे परेजी शक्ल देकर बना दिया करती थी और आसिया बेगम चुपचाप अल्लाह का शुक्र अदा करके इसे खा लेती थी। सो अब इन्होंने खाना शुरू कर दिया, जबकि खुद आयजा दस्तरखान पर बैठकर बहनों का इंतज़ार करने लगी। नवेरा और सवेरा बैक वक्त अपने मुश्तरका कमरे से बाहर बरामद हुई और दस्तरखान पर बैठकर खाना शुरू कर दिया। आयजा ने दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि आज नवेरा ने खाना खाते हुए अपनी ज़ुबान की शोला बयानियों को काबू में रखा था, वरना हमेशा ही खाने पर आम सी चीज़ों को देखकर वो हंगामा बर्पा कर देती थी और फिर खाना दरमियान में ही छोड़कर दस्तरखान से उठ जाती थी, जिसकी वजह से अम्मी के साथ साथ वो खुद और सवेरा दोनों ही अपसेट हो जाती थी। लेकिन आज खिलाफ मामूल वो चुप थी। इस चुप पर जहां आयजा ने अल्लाह का लाख शुक्र अदा किया था, वहीं इसे थोड़ा सा ताजुब भी हुआ था। लेकिन माँ की बीमारी को मद्देनज़र रखते हुए इसने चुप रहने में ही बेहतरी जानी और खामोशी से खाना खाने लगी। रात का न जाने कौन सा पहर था जब किसी गैर मामूली शोर से इसकी आंख खुल गई। इसने घबराकर अंधेरे में आंखें फाड़ते हुए कुछ देखने की कोशिश की, लेकिन जब कुछ समझ में ना आया तो अपने बिस्तर पर उठ बैठी। इसके कमरे में मुकम्मल अंधेरा छाया हुआ था। सिर्फ कमरे के रोशनदान से सहन में जलते बल्ब की रोशनी का मध्यम मध्यम अक्स नजर आ रहा था। सवेरा और नवेरा अपने अपने बिस्तर पर महब ख्वाब थी। ऐसे में वो क्या था जिसने इसके सोए असाब को हिला दिया था? वो अपनी कैफियत पर गौर कर ही रही थी कि इसे अपना दरवाज़ा दोबारा बजने की आवाज़ सुनाई दी। मध्यम मध्यम घबराई हुई दस्तक पर वो जल्दी से उठी और दरवाज़ा खोल दिया। दरवाजे के बाहर मिर्ज़ा इनायत बेग परेशान सूरत लिए खड़े थे। क्या हुआ अब्बू? आयजा ने दरवाज़ा बंद करते हुए कहा तो वो घबराए हुए अंदाज में बोले, बेटा तुम्हारी अम्मी को शदीद खांसी आ रही है। मैंने इन्हें खांसी का सिरप भी दे दिया है, लेकिन इसके बावजूद इनकी खांसी नहीं रुक रही, बल्कि शदीद होती जा रही है। साथ ही साथ वो सीने में दर्द की शिकायत भी कर रही। हाय अल्लाह! आयजा ने अपने सीने पर हाथ रखते हुए अपने बेकाबू दिल को संभालने की कोशिश की और माँ के कमरे की तरफ दौड़ लगा दी। मिर्ज़ा इनायत बेग भी परेशान हाल कमरे में दाखिल हुए तो आयजा माँ को चादर उड़ा रही थी। बाप को देखते ही जल्दी से बोली, अब्बू अम्मी को अस्पताल ले जाना पड़ेगा। इन्हें सीने में शदीद दर्द महसूस हो रहा है और ठंडे पसीने भी आ रहे हैं। आप जल्दी से असलम भाई को उठाएं और इनसे दरख्वास्त करें कि वो हमें अस्पताल ले चले।
آخرکار ہمارے ہمسائے ہیں، ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ ہماری مدد کریں، پلیز آپ جلدی جائیں۔ عائزہ ماں کے ماتھے سے پسینہ صاف کرتے ہوئے باپ سے بولی تو وہ سر ہلاتے ہوئے باہر کی طرف بڑھ گئے۔ ان کی چال میں واضح لرزش تھی اور کندھے جھکے ہوئے تھے۔ آسیہ بیگم ان کے دکھ سکھ کی ساتھی تھی۔ زندگی کے ہر اچھے برے موڑ پر انہوں نے مرزا عنایت بیگ کا ہاتھ تھامے رکھا تھا اور کہیں پر بھی انہیں تنہا نہیں چھوڑا تھا، بلکہ بہت سے مصائب کا سامنا انہوں نے تنہا کیا تھا اور اپنے مجازی خدا کو اس کا علم بھی نہیں ہونے دیا تھا۔ اور مرزا عنایت بیگ ایسے وفاشار دوست ساتھی کو کسی قیمت پر کھونا نہیں چاہتے تھے، اسی لیے ایک ڈر نے ان کی ساری ہمت پست کر دی تھی۔ وہ گھبرا کر عائزہ کی طرف دوڑے تھے، جبکہ اصولی طور پر انہیں اپنے بیٹوں کے پاس جانا چاہیے تھا، لیکن نہ جانے کیوں انہیں اپنی اولاد میں سے عائزہ کا خیال ہی کیوں آیا تھا۔ اور پھر جب وہ اسے سب بتا چکے تو وہ کتنی خوف زدہ ہو کر ماں کے کمرے کی طرف بھاگی تھی اور کتنی ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ ان سے بولی تھی، ابو امی کو ہسپتال لے کر جانا ہوگا، جبکہ وہ تو اپنا حوصلہ ہی چھوڑ چکے تھے اور اب وہ اسلم صاحب کے دروازے پر کھڑے ان کا دروازہ بجا رہے تھے۔ کون ہے؟ اندر سے آواز آئی تھی۔ اسلم بھائی، میں مرزا عنایت بیگ ہوں۔ ارے بھائی صاحب، خیریت تو ہے؟ اسلم صاحب نے جلدی سے دروازہ کھولتے ہوئے کہا تو مرزا عنایت صاحب بولے، اسلم بھائی، آسیہ بیگم کی طبیعت بہت ہی خراب ہے، انہیں اسپتال لے کر جانا ہے۔ اس وقت اگر باہر تک رکشہ لینے جاؤں تو بہت ہی وقت لگ جائے گا، اس لیے آپ سے درخواست کرنے آیا ہوں، برائے مہربانی آپ اپنے رکشے میں ہمیں اسپتال چھوڑ آئیں۔ ارے بیگ صاحب، آپ حکم کرتے ہیں، اس میں پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ اسلم بھائی عنایت صاحب کے بندھے ہوئے ہاتھ دے کر بولے تو مرزا عنایت بیگ فوری طور پر گھر کی طرف مڑ گئے، جبکہ اسلم بھائی اپنا رکشہ نکالنے لگے۔ بھائی کیا بات ہے؟ عائزہ کی آواز پر سلیم ایک دم اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ ابھی بھی کچھ دیر پہلے گھر آیا تھا اور کھانا کھانے کے بعد وہ اپنے کمرے میں چلا آیا تھا۔ نیند کی وادی میں اترتے ہوئے اسے ابھی صرف 15-20 منٹ ہوئے ہوں گے کہ عائزہ کی پکار نے اس کے سوتے دماغ کو الرٹ کر دیا تھا۔ وہ اپنے بستر پر اٹھ بیٹھا تھا، اب کچھ پریشان سا عائزہ سے سوال کر رہا تھا، جبکہ عائزہ نے ابھی اپنا منہ ہی کھولا تھا کہ اسے مرزا عنایت بیگ کی پکار سنائی دی۔ وہ سلیم بیگ کو بنا کوئی جواب دیے بھاگتے ہوئی صحن میں آئی جہاں مرزا عنایت بیگ پہلے سے موجود تھے۔ عائزہ کو دیکھتے ہی بولے، عائزہ، اسلم نے اپنا رکشہ نکال لیا ہے، تم جلدی سے اپنی امی کو لے آؤ۔ جی اچھا ابو۔ عائزہ ماں کے کمرے میں چلی گئی، جبکہ سلیم بیگ جو کہ عائزہ کے پیچھے باہر آیا تھا اب کچھ نہ سمجھتے ہوئے ہکا بکا کھڑا تھا، جبکہ مرزا عنایت بیگ اسے مکمل طور پر نظر انداز کیے اپنی جیب میں سے پیسے نکال کر گن رہے تھے۔ اس صورت میں پریشانی ان کے چہرے سے صاف ظاہر ہو رہی تھی، لیکن جیسے ہی عائزہ ماں کو سہارا دیے کمرے سے برآمد ہوئی، مرزا عنایت بیگ نے خود کو سنبھال لیا اور پھر سلیم سے مخاطب ہوتے ہوئے بولے، سلیم تمہارے پاس کچھ پیسے ہیں؟ پیسے؟ نہیں، میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، سلیم نے گردن جھکاتے ہوئے کہا تو مرزا عنایت بیگ اسے گھور کر رہ گئے اور پھر عائزہ سے بولے، عائزہ بیٹی، تم آسیہ کو لے جاؤ اور رکشے میں بٹھاؤ، میں آتا ہوں۔ جی ابو۔ اور ماں کو لیے باہر کی طرف بڑھ گئی، جبکہ مرزا عنایت بیگ اپنے بیڈ روم میں چلے آئے۔ یہاں آ کر انہوں نے کمرے میں موجود لوہے کی الماری کھولی اور پھر الماری میں موجود کپڑوں کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگے۔ آسیہ بیگم اپنی بچت اسی طرح کپڑوں کے نیچے چھپا کر رکھتی تھی تاکہ ضرورت کے وقت اسے استعمال کیا جا سکے، لیکن اب مکمل تلاش کے باوجود مرزا عنایت بیگ کو وہاں کچھ بھی نہیں ملا تھا۔ وہ پریشان اپنی پیشانی سے پسینہ صاف کرتے ہوئے مڑے تو اپنے پیچھے کھڑی عائزہ کو دیکھ کر حیران رہ گئے، جبکہ عائزہ جلدی سے بولی، ابو جلدی کریں اور یہ پیسے رکھ لیں۔ ہاتھ میں پکڑے 500 کے 4-5 نوٹ اس نے باپ کی طرف بڑھا دیے تو مرزا عنایت بیگ نے اسے حیرت سے دیکھا، جبکہ وہ پیسے ان کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولی، ابو جلدی سے آ جائیں، اور پھر باہر کی طرف مڑ گئی۔ مرزا عنایت بیگ بھی بوجھل قدموں سے باہر کی طرف چل دی۔ نہ جانے کس پاگل نے مشورہ دیا تھا۔ ارے بابا جھوٹ مت بولو، میں یہ بات مان ہی نہیں سکتا کہ فاخر علی کو بھی کوئی مشورہ دے سکتا ہے۔ زین بجائے فاخر سے یہ پوچھنے کہ وہ کس مشورے کی بات کر رہا ہے الٹا اس پر طنز کرنے لگا، کیونکہ فاخر کو بچپن سے جانتا تھا۔ زین اور فاخر دونوں ہی بچپن سے اکٹھے تھے، دونوں کے گھر ساتھ تھے اور اس کے علاوہ دونوں کی فیملی بھی ایک دوسرے سے منسلک تھی۔ دونوں میں کوئی خونی تعلق نہیں تھا اور نہ ہی کسی دوسری طرح کی رشتہ داری تھی، بس ایک محبت کی ڈور تھی جو دونوں میں بندھی ہوئی تھی۔
اور اسی ڈور کے سہارے وہ دونوں جوان ہوئے تھے، اس لیے دونوں ہی ایک دوسرے کی عادات و خصائل سے واقف تھے۔ زین جانتا تھا کہ فاخر ان لوگوں میں شمار ہوتا ہے جو لوگ صرف اور صرف اپنے دل کی سنتے ہیں اور ان کے سامنے باقی ہر چیز اپنی اہمیت کھو دیتی ہے۔ اسی لیے فاخر کے اکتائے انداز اور غصے سے بھرپور جملے کو سن کر وہ طنز کرنے سے باز نہ آیا، جبکہ فاخر اسے گھورتے ہوئے بولا، کبھی کبھی مجھے لگتا ہے تم میرے دوست نہیں دشمن ہو۔ کیوں ایسا لگتا ہے آپ کو؟ زین معصومیت سے بولا تو فاخر کا دل جل کر راکھ ہو گیا، اسی لیے وہ کھڑے ہوتے ہوئے بولا، تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے، اس سے بہتر تھا میں کسی نرس یا وارڈ بوائے سے بات کر لیتا، کم از کم وقت تو اچھا گزر جاتا۔ اچھا تو اب مجھ سے زیادہ نرسیں اور وارڈ بوائے عزیز ہو گئے ہیں، اب مجھ پر ایسا دور بھی آنا تھا کہ میرا پیارا دوست مجھے بھلا کر کسی اور کے بارے میں سوچنے لگے گا۔ زین کی دہائی پر وہ دوبارہ کرسی پر ڈھہ گیا اور پھر اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، اللہ کے واسطے زین، کبھی تو سنجیدہ ہو جایا کرو۔ اس وقت ویسے ہی نیند نے دماغ کو ہلایا ہوا ہے، لیکن آنکھیں بند کرنے پر بھی پابندی ہے۔ کیا یہ سزا کم ہے؟ اوپر سے تم دماغ کو مزید اذیت دے رہے ہو۔ ارے میری جان، اگر تم غور کر لو تو تمہیں اندازہ ہوگا کہ مجھ سے زیادہ مخلص اور اچھا دوست تم کو پوری دنیا میں نہیں ملے گا۔ اگر تم چارجنگ لائٹ لے کر بھی نکلو گے تب بھی میرے جیسا دوست ملنا محال ہے۔ دراصل میرا مقصد تمہارے دماغ کو جاگتے رہنے پر اکسانا ہے، اس لیے میں تمہارے فشار خون کو بڑھا رہا ہوں۔ اف توبہ زین، یہ چارجنگ لائٹ لے کر کون کسی کی تلاش کرتا ہے؟ اس کی لمبی چوڑی تقریر سے فاخر کو صرف یہ ہی وہ الفاظ قابل مذمت لگے تھے، اس لیے وہ جھٹ سے بول اٹھا، جبکہ زین کسی مفکر کی طرح اپنی کرسی پر آگے کی طرف جھکتے ہوئے بولا، ارے میرے بھائی، جب چراغ والا محاورہ وجود میں آیا تھا تب دو باتیں قابل غور تھی۔ پہلی تو یہ کہ اس وقت بجلی نہیں تھی، اور دوسری یہ کہ تب تیل وغیرہ سستے تھے۔ لیکن پیارے، اب تو ہر چیز بہت مہنگی ہو گئی ہے، کہاں کوئی دیا خریدے اور پھر اس میں مہنگا تیل ڈالے؟ اس سے بہتر ہے کہ بندہ چارجنگ لائٹ استعمال کرے۔ اللہ مجھے ایسے دوست سے بچا لے جو مسلسل ایک عذاب ہو۔ فاخر اس کے نظریے پر تقریباً سجدے میں چلا گیا، جبکہ زین نے بمشکل اپنی ہنسی کنٹرول کی۔ وہ جانتا تھا فاخر نیند کا بہت کچا ہے، بھری محفل میں بھی موجود ہو تب بھی اپنی نیند کی قربانی نہیں دیتا۔ اب تو پھر وہ فاخر اور ڈیوٹی روم میں موجود تھے۔ آج ان کی رات کی ڈیوٹی تھی۔ حال ہی میں وہ دونوں MBBS کا امتحان پاس کر کے شہر کے اس بڑے سرکاری اسپتال میں پریکٹس پر مامور ہوئے تھے۔ سرکاری اسپتالوں میں دن اور رات کا کوئی فرق نہیں ہوتا ہے، یہاں پر 24 گھنٹے مریضوں کا آنا جانا جاری رہتا ہے۔ نہ صرف اس شہر کے لوگ جہاں پر یہ اسپتال واقع ہوتا ہے، بلکہ آس پاس کے چھوٹے شہروں اور قصبوں کے لوگ بھی علاج معالجے کے لیے چلے آتے ہیں۔ ایسے میں نہ تو معیاری علاج ہو پاتا ہے اور نہ ہی مریضوں کو مکمل سہولیات مہیا کی جاتی ہیں، لیکن اس کے باوجود ڈاکٹر اور مریض دونوں میں ایک رشتہ بن جاتا ہے۔ ڈاکٹر اپنی سی کوشش کرتا ہے اور مریض خود کو اللہ کے بعد اپنے معالج کے سپرد کر دیتا ہے۔ اور اب بھی فاخر اور زین ایک مریض کو دیکھ کر آئے تھے۔ یہ مریض صبح ہی آیا تھا، اسے شدید بخار تھا۔ غریب سے لوگ تھے جو زین اور فاخر کے سامنے ہاتھ جوڑ رہے تھے کہ ان کے پیارے کو بچا لیا جائے، جبکہ زین اور فاخر ان لوگوں سے نظریں بچاتے رہے تھے۔ وہ شرمسار تھے کہ مریض کو وہ تمام سہولیات نہیں دے پا رہے تھے جس کا وہ فوری طور پر حقدار تھا، لیکن اس کے باوجود دونوں نے اپنی پوری کوشش کر لی تھی، اس لیے مریض کی حالت کافی سنبھل گئی تھی۔ اب بھی وہ دونوں اسی کو دیکھ کر آئے تھے۔ زین نے چائے کینٹین سے منگوا لی تھی اور چائے پیتے ہوئے زین مسلسل فاخر کو دیکھ رہا تھا، جس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہوتی جا رہی تھی، اور فاخر خود بھی اپنی کیفیت سے اکتا گیا تھا، اسی لیے وہ بول اٹھا تھا، نہ جانے کس پاگل نے مجھے مشورہ دیا تھا، اور اپنے اس جملے کے نتیجے میں اسے زین کی فضول باتیں سننی پڑی تھی۔ ان باتوں سے اس کی نیند تو بھاگ گئی تھی، لیکن دماغ اچھا خاصا پک گیا تھا، اسی لیے وہ ہاتھ جوڑتے ہوئے زین کے سامنے جھک گیا، جبکہ زین زیر لب مسکرا کر رہ گیا۔ اور عین اسی وقت نرس بھاگتی ہوئی ڈیوٹی روم میں داخل ہوئی اور پھر بولی، سر، ایک نئی مریضہ آئی ہے، جلدی آئیں۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ باہر نکل گئی تو وہ بھی سنجیدہ ہو گئے اور پھر اپنی اپنی جگہ سے اٹھ کر باہر چلے آئے۔ آج ان کی ڈیوٹی ایمرجنسی روم میں تھی، اسی لیے وہ صبح سے ہی الرٹ رہے تھے اور اب کچھ دیر پہلے ہی سکون سے بیٹھے تھے، لیکن اب پھر نرس بلانے آ گئی تھی اور اس کے ساتھ ہی وہ اپنے فرائض کی ادائیگی میں مصروف ہو گئے تھے۔ یہ کوئی 50 کے ہندسے میں داخل ہوتی خاتون تھی جسے ہارٹ اٹیک ہوا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ شدید کھانسی کی وجہ سے اسے سانس لینے میں بھی مسئلہ ہو رہا تھا۔ وہ دونوں اپنی سی کوشش کر رہے تھے، لائف سیونگ انجیکشن بھی لگا دیا گیا تھا اور اب مریضہ مدہوشی کی کیفیت میں تھی۔ وہ دونوں کچھ سیٹسفائیڈ ہو گئے تھے، اسی لیے ایمرجنسی روم سے باہر نکل آئے اور ساتھ نرس کو کچھ ہدایت بھی کر دی تھی، لیکن جیسے ہی وہ کمرے سے باہر نکلے، کالی چادر میں لپٹی نازک سی لڑکی نے ڈاکٹر فاخر کا راستہ روک لیا، جبکہ اس کے ساتھ موجود بزرگ بھی ان کے قریب آ گئے۔
जैन ने मुड़कर देखा और फिर आगे बढ़ गया। वो जानता था कि मरीज के साथ आए लोग इसी तरह डॉक्टर का रास्ता रोक लेते हैं क्योंकि वो अपने अजीज़ के बारे में दरियाफ्त करना चाहते हैं। इसलिए डॉक्टर फ़ाखर रुक गया तो वो काली चादर में लिपटी लड़की बोली, डॉक्टर साहब क्या हुआ है? कुछ नहीं, दरअसल मरीज़ा की हालत अब कुछ बेहतर है, लेकिन हतमे राय हम सुबह ही दे पाएंगे। डॉक्टर फ़ाखर के जवाब पर वो तड़प कर बोली, क्या मतलब? बीबी, आपकी मरीज़ा को हार्ट अटैक हुआ है और इसके साथ साथ इन्हें सीने में इन्फेक्शन भी है। न जाने कब से इन्हें खांसी आ रही थी और आप लोगों ने इनका ढंग से इलाज भी नहीं करवाया, जिसकी वजह से इनके फेफड़ों पर असर पड़ा है। जब आप लोग इतनी सारी बीमारियां इकट्ठी कर कर लाए हो तो आहिस्ता आहिस्ता ही हम कुछ कर पाएंगे। डॉक्टर फ़ाखर के तुर्श अंदाज पर इसकी आंखें नमकीन पानियों से भर गईं। कितने ही अनमोल मोती आंखों की कैसे रिहाई पा गए। एक तो माँ की शदीद बीमारी, इस पर डॉक्टर का रवैया, इसकी रही सही हिम्मत भी जवाब दे गई। तो वो वहीं ज़मीन पर सर थाम कर बैठ गई, जबकि फ़ाखर आगे बढ़ गया। उठो बेटा, मिर्ज़ा साहब ने इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा तो उसने झुका सर उठाकर बाप को देखा और फिर खड़े होते हुए बोली, अबू जान, अम्मी। आंसुओं ने इसकी आवाज़ पर गलबा पा लिया तो वो आंखों पर हाथ रखकर रोने लगी। मिर्ज़ा साहब ने बेबसी की इंतहाओं पर खड़े होते हुए बेटी को अपने सीने से लिपटा लिया और फिर बोले, तुम तो मेरी बहादुर बेटी हो, लेकिन मैंने तो तुम्हें हमेशा अपना बेटा समझा है। इसीलिए आज मैं सलीम या शौकत के पास जाने के बजाय तुम्हारे पास आया। मुझे सिर्फ और सिर्फ अपनी आयज़ा का ख्याल आया, क्योंकि मैं जानता था मेरी बेटी मेरी ताकत है, और अगर मेरी ताकत मेरा साथ छोड़ जाएगी तो मैं क्या करूँगा। मिर्ज़ा साहब ने बेटी को बाहों में लपेटते हुए कहा तो वो मज़ीद बाप के सीने में छुपने की कोशिश करने लगी। इसी असना में नर्स इमरजेंसी का दरवाज़ा खोलकर बाहर चली तो मिर्ज़ा साहब इसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। नर्स इन्हें तसल्ली बख्श जवाब देने के बाद आगे बढ़ गई तो मिर्ज़ा साहब भी आज़ा को बाहों के सहार में लिए इमरजेंसी से बाहर आए। इमरजेंसी की अफरा तफरी से बाहर आकर आयज़ा ने सुकून का सांस लिया, लेकिन इसके साथ साथ एक बेचैनी थी, और अपनी इसी बेचैनी की वजह से वो बाप से अलग होते हुए बोली, अब्बू, हमें बाहर नहीं आना चाहिए था। क्यों बेटा, क्या हुआ? मिर्ज़ा साहब इसकी बात पर बोले तो वो जल्दी से बोली, अब्बू, हम अम्मी को वहाँ अकेला छोड़ आए हैं, अगर इन्हें हमारी ज़रूरत पेश आ गई तो। आयज़ा डरते डरते बोली तो मिर्ज़ा साहब इसके सर पर हाथ रखते हुए बोले, पगली, मैं भी ये सब सोचता हूँ, इसीलिए नर्स से सारी तसल्ली मिलने के बाद ही मैं तुम्हें लेकर बाहर आया हूँ। नर्स ने क्या कहा था? आयज़ा ने सवाल किया और मिर्ज़ा साहब बोले, मैंने नर्स से तुम्हारी अम्मी की मौजूदा हालत के बारे में पूछा था तो वो बोली अब वो सुकून आवर दवा के ज़ेर असर सो रही हैं, अब उन्हें सुबह ही होश आएगा, लेकिन मजमूई तौर पर हालत बेहतर है, और नर्स की तसल्ली देने के बाद ही मैं अपनी गुड़िया को लेकर बाहर आया हूँ। एमरजेंसी का माहौल तो वैसे ही बड़ा घुटन ज़दा होता है। मरीज़ तो बेचारा अपनी तकलीफ़ में सब कुछ भूला हुआ होता है, लेकिन लवाहिकीन अलग हरासा हो रहे होते हैं। अल्लाह किसी दुश्मन को भी इन अस्पतालों का मुंह ना देखने दे। मिर्ज़ा साहब ठंडी आह भरते हुए खामोश हो गए तो आयज़ा बोली, अब्बू जी मेरी जान, अब्बू अम्मी ठीक तो हो जाएंगी ना? हाँ इंशाल्लाह। मिर्ज़ा साहब अपने अंदर के इस्तराब को छुपाते हुए बोले तो वो बोली, लेकिन अब्बू यहाँ के डॉक्टर कितने बदतमीज़ हैं। क्यों बेटी, ऐसे क्यों बोल रही हो? मिर्ज़ा साहब इसकी बात पर हैरान होते हुए बोले तो वो बोली, आपने देखा नहीं वो डॉक्टर जिससे मैंने अम्मी की तबीयत के बारे में पूछा था, इस डॉक्टर का रवैया कितना ख़राब था। डॉक्टर तो खुद अपने मरीज़ को लेकर बड़े हसास होते हैं, शायद इसीलिए तुम्हारे सवालों ने इसे परेशान किया होगा। कुछ सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की कई कई घंटों की ड्यूटियां लगा दी जाती हैं, बेचारों को आराम करने का वक्त भी नहीं मिलता, या यही बात इनके असाब को कमज़ोर कर देती है और वो गुस्से का शिकार हो जाते हैं। शायद इस डॉक्टर के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ हो। मिर्ज़ा साहब बेटी के सवाल का तफसीली जवाब देते हुए चल रहे थे। आयज़ा भी इनके साथ साथ कदम उठा रही थी। पहले वाली घबराहट किसी हद तक कम हो गई थी। मिर्ज़ा साहब इसका ध्यान माँ की बीमारी की तरफ से हटाने में कामयाब हो गए थे और अब वो हस्बे मामूल पहले वाली आयज़ा बन गई थी। ऐसी आयज़ा जो दूसरों के बिहेवियर को जानने की सलाहियत रखती है और छोटे से छोटी बात भी इससे पोशीदा नहीं रह पाती। जैसे अभी कुछ देर पहले डॉक्टर का बुरा रवैया इसकी हसास तबीयत पर ग्रां गुजरा था, इसलिए वो ज़्यादा परेशान हो गई थी। लेकिन फिर भी अब्बू, अल्लाह ताला ने इन लोगों को इतना अजीम पेशा अख्तियार करने की सलाहियत दी है। अल्लाह ताला ने इन लोगों को इल्म अता किया है ताकि ये दूसरे इंसानों की खिदमत कर सकें, पर यह खिदमत करने के बजाय इसकी तजलील करते हैं। पहले तुम बैठो। मिर्ज़ा साहब ने इसे कुर्सी पर बैठने का इशारा किया और फिर बोले, आयज़ा, मैंने पहले ही कहा है कि ये लोग भी इंसान होते हैं। मुस्तकिल ड्यूटी देते रहने की वजह से इनके असाब शिकस्ता हो चुके होते हैं। ऐसे में अगर वो तल्ख हो जाते हैं तो हमें दरगुजर करना चाहिए। और साहब क्या लेंगे आप? मिर्ज़ा इनायत बेग बेटी को लेकर कैंटीन पर चले आए थे
اور اب بیٹھے اسے سمجھا رہے تھے کہ ایک 9 عمر سا لڑکا ان کے قریب آتے ہوئے بولا۔ انہوں نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ 5 یا 6 سال کا کمزور سا لڑکا تھا، پرانی سی بنیان اور پھیکے رنگ کا پاجامہ زیب تن کیے ہوئے تھا، کندھے پر ہلکے سرخ رنگ کا پرانا سا رومال رکھا ہوا تھا۔ موندی موندی آنکھوں کے ساتھ وہ مرزا عنایت بیگ سے سوال کر رہا تھا۔ عائزہ نے اس کا تفصیلی جائزہ لیا، جبکہ مرزا عنایت بیگ آہستگی سے بولے، 2 کپ چائے لے آؤ بیٹا، اور ساتھ میں بسکٹ لے آؤ۔ ابو، میرا دل کچھ بھی کھانے کو نہیں چاہ رہا، اس لیے میرے لیے کچھ نہ منگوائیں۔ عائزہ نے اپنی نظریں اس 9 عمر لڑکے کے چہرے سے ہٹاتے ہوئے آہستگی سے کہا تو مرزا عنایت بیگ بولے، بیٹا بھوک تو مجھے بھی نہیں لگ رہی، لیکن 1 کپ چائے کا لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور 1 کپ چائے پینے میں تو تم اپنے باپ کا ساتھ دے سکتی ہو، ورنہ اکیلے تو مجھ سے نہیں پی جائے گی۔ مرزا عنایت بیگ اس کی خوشامد کرتے ہوئے بولے تو اس نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ مرزا عنایت بیگ دھیمی سی مسکراہٹ لیے اسی 9 عمر لڑکے کی طرف پلٹے، جو ابھی تک وہیں کھڑا باپ بیٹی کے فیصلے کا انتظار کر رہا تھا، اور اس انتظار میں وہ اپنی کافی نیند پوری کر چکا تھا۔ ہاں بیٹا، 2 کپ چائے اور 1 بسکٹ لے آؤ۔ مرزا صاحب کی آواز پر وہ یوں چونک اٹھا جیسے کسی نے سور اسرافیل پھونک دیا ہو۔ اپنی اس گھبراہٹ میں وہ اپنے عقب موجود میز سے جا ٹکرایا۔ اس کے گرنے پر کینٹین کا مالک جلدی سے کاؤنٹر سے اٹھا اور ان کے نزدیک چلا آیا۔ اس نے گرے ہوئے لڑکے کو گردن سے پکڑ کر کھڑا کیا اور پھر 2 زوردار تماچے اس کی کمر پر رسید کیے۔ لڑکا اس اچانک نازل ہونے والی قیامت پر تڑپ اٹھا اور اپنے مالک کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، غلطی ہو گئی مالک، غلطی ہو گئی، معاف کر دیں۔ معافی کے بچے، ایک ذرا سا کام تو سے نہیں ہوتا، تنخواہ لینے کے لیے تو سب سے آگے ہوتا ہے۔ استاد، بس نیند آ گئی تھی۔ نیند کیسے آ گئی؟ آج تو میں نے تجھے کھانا بھی نہیں دیا تھا، اور اس کی وجہ یہی تھی کہ خالی پیٹ رہے گا تو نیند خود بخود بھاگ جائے گی۔ حرام خور، اگر تجھے پیٹ بھر کر کھانا دے دیا جائے تو تجھے ہوش ہی نہیں آتی، مزے سے خراٹے لے رہا ہوتا ہے۔ کینٹین کے مالک نے اسے مزید 1 تھپڑ رسید کیا تو وہ بلبلا اٹھا، جبکہ عائزہ کی ہمت جواب دے گئی۔ وہ اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے ہوئے بولی، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ارے بی بی جی، آپ بیٹھیے، میں آپ کے لیے چائے بھجواتا ہوں، اور اس نیند کے مارے کی نیند بھی میں اڑاتا ہوں۔ اس نے لڑکے کو آگے کی طرف دھکا دیتے ہوئے عائزہ سے کہا تو عائزہ بولی، ہم چائے تو بعد میں پی لیں گے، لیکن پہلے آپ اس بچے کو چھوڑ دیں۔ آپ کو شرم آنی چاہیے بچے پر اس طرح ہاتھ اٹھاتے ہوئے، لیکن شاید آپ کو اپنی اس حرکت کا احساس بھی نہیں ہے۔ ارے محترمہ، آپ ان غریب لوگوں کو نہیں جانتی، یہ بہت ہی زیادہ ڈھیٹ ہوتے ہیں، 2-4 گھونسے یا تماچے ان پر ذرا اثر انداز نہیں ہوتے۔ آپ بالکل بے فکر ہو جائیں، میں اس کو مزید کچھ نہیں کہوں گا۔ وہ مکروہ ہنسی ہنستے ہوئے بولا تو عائزہ آگے بڑھتے ہوئے بولی، آپ 2 کے بجائے 3 کپ چائے بھجوا دیں، اور ساتھ میں اگر کوئی سالن روٹی وغیرہ ہے تو وہ بھی گرم کر کے لے آئیں۔ عائزہ سرد لہجے میں بولی اور پھر اس کمزور سے لڑکے کا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولی، تم ادھر آ جاؤ۔ کدھر بی بی جی؟ وہ لڑکا ہراساں ہوتے ہوئے بولا تو عائزہ نے اسے اپنی ساتھ والی کرسی پر بٹھا دیا اور پھر ہمنک بنے مالک کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، تم سے جو کہا گیا ہے وہ لے آؤ، اور بل کی فکر مت کرو، پیسے تمہیں پورے ملیں گے۔ جی اچھا۔ وہ اپنے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے مڑا اور پھر جلدی سے رک گیا۔ ارے ڈاکٹر صاحب، آپ لوگ خود کیوں چلے آئے؟ آپ لوگ مجھے اطلاع کروا دیتے، جو کچھ چاہیے ہوتا وہ میں خود لے کر حاضر ہو جاتا۔ بس یوں ہی وقت گزاری کے لیے ہم خود چلے آئے، اب تم جلدی سے زبردست قسم کی کافی پلا دو تاکہ نیند تو جان چھوڑے۔ زین نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ جلدی سے گردن ہلاتے ہوئے آگے بڑھ گیا، جبکہ زین کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا اور فاخر کو بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ فاخر خاموشی سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس کا سارا دھیان اس کالی چادر میں لپٹی لڑکی کی طرف تھا جو اس ملازم سے گفتگو کرنے میں مصروف تھی، جس کے ہاتھوں کی چائے بھی پینا وہ پسند نہ کرتا، اور زیادہ حیرت اسے اس لڑکی کے رویے پر ہوئی تھی۔ وہ اچھی طرح پہچان گیا تھا، یہ وہی لڑکی تھی جس کی ماں ابھی کچھ گھنٹے پہلے ایمرجنسی میں لائی گئی تھی۔ اس کی حالت بہت ہی زیادہ خراب تھی، اس سے نہ صرف ہارٹ اٹیک ہوا تھا بلکہ اس سے سینے میں انفیکشن کے ساتھ ساتھ شدید کھانسی بھی تھی۔ اس کی وجہ سے اس کے آرگن آف ریسپائریشن متاثر ہوئے تھے۔ اتنی ساری بیماریوں نے مل کر پیشنٹ کو بالکل مریل بنا دیا تھا، اور پیشنٹ میں بالکل سکت باقی نہیں رہی تھی وہ مزید تکلیف برداشت کر سکے۔ اس نے اور زین نے مل کر اپنی پوری جان لگا دی تھی، پھر کہیں جا کر اس مریضہ کی حالت قدرے بہتر ہوئی تھی، اور پھر وہ دونوں ایمرجنسی روم سے باہر نکلے تھے۔ زین تو آگے بڑھ گیا تھا، جبکہ اس لڑکی نے اس کا راستہ روک لیا تھا۔
اس نے اپنی ماں کے بارے میں سوال کیا تھا، جبکہ اس نے تفصیل سے اسے آگاہ کیا تو وہ آنسو بہانے لگی، جس سے اسے شدید کفت ہوئی تھی۔ بھلا جب ماں پہلے اتنا عرصہ کھانستی رہی ہوگی تب اسے احساس نہیں ہوا ہوگا، ماں کی بیماری کا، اور خیال نہیں آیا ہوگا اسے کسی بہتر ڈاکٹر کو دکھا دیا جائے، لیکن اب آنسو بہا رہی ہے۔ فاخر کو اس کے آنسو صرف اور صرف فراڈ لگے، اس لیے وہ سختی سے رد کرتے ہوئے آگے بڑھ گیا، جبکہ اس کی سوبنگ کی آواز نے دور تک اس کا تعاقب کیا تھا۔ شاید اسی لیے ڈاکٹرز روم میں آ کر بھی وہ بے چین رہا تھا، حتیٰ کہ زین کے لطیفوں نے بھی اس کی طبیعت پر چھائے بوجھل پن کو کم نہیں کیا تھا۔ اپنی کیفیت سے گھبرا کر وہ زین کو لیے یہاں چلا آیا تھا، اور یہاں داخل ہوتے ہی اسے الگ صورتحال کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ کینٹین کا مالک شکور اپنے ملازم فہد کو مار رہا تھا۔ وہ آگے بڑھ کر اسے بچانا ہی چاہتا تھا کہ کالے رنگ میں چھپی وہی کامنی سی لڑکی آگے بڑھی اور شکور کے شکنجے سے فہد کو نکال کر اپنی میز کی طرف بڑھ گئی۔ اس دوران وہ شکور کی طبیعت بھی صاف کر چکی تھی، اور یہ سب دیکھ کر فاخر کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی روتی ہوئی لڑکی ہے جس کے آنسوؤں کو وہ ڈھونگ قرار دے چکا تھا، جبکہ وہ کس قدر پر اعتماد اور بہادر لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر بلا کی نرمی تھی، آنکھوں میں بھرپور شفقت کے رنگ تھے۔ وہ شاید اس لڑکے سے کچھ سوال کر رہی تھی جو وہ گھبرایا گھبرایا اس کے جواب دے رہا تھا۔ توبہ توبہ! زین کی شوخی سے بھرپور آواز نے اسے اپنی طرف متوجہ کر لیا تو وہ مسکراتے ہوئے بولا، ڈاکٹر زین، کس بات پر توبہ کر رہے ہیں؟ بس یار، کیسا زمانہ آ گیا ہے۔ زین چہرے پر معصومیت طاری کرتے ہوئے بولا تو فاخر جلدی سے بولا، اچھا اب ڈرامے بازی بند کر دے اور یہ بتا دے کہ تو کس بات پر توبہ کر رہا تھا۔ میں اس بات پر توبہ کر رہا تھا کہ ایک فرش ڈاکٹر اور ایک سنجیدہ طبیعت کا حامل فاخر، بلکہ ڈاکٹر فاخر مسلسل ایک جوان لڑکی کو گھورتا جا رہا ہے۔ یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے اسے کھا ہی لے گا، اور اسی خطرے کے پیش نظر مجھے اللہ سے توبہ کرنی پڑی تاکہ وہ ڈاکٹر فاخر کو ہوش کی دنیا میں واپس لے آئے۔ زین حسب عادت مسکراتے ہوئے بولا تو فاخر اسے گھورتے ہوئے بولا، زین، بہت زیادہ بولنے لگے ہو، مجھے لگتا ہے تمہیں ڈاکٹر نازیہ کے پاس لے کر جانا پڑے گا، وہی تمہارے دماغ کا علاج کرے گی اور بتائے گی کہ تمہیں کیا بیماری ہے۔ ارے میں تو خود اس کے پاس جانا چاہتا ہوں، بلکہ میں تو یہ چاہتا ہوں وہ مستقل مجھے اپنا معمول بنا لے اور اپنے سارے تجربات مجھ پر کرے۔ تم یقین کرو، میں ساری زندگی اس کی تجربہ گاہ میں رہنا پسند کروں گا۔ زین کے التجائی انداز پر فاخر نے زوردار قہقہہ لگایا اور آگے کو جھکتے ہوئے بولا، وہ تمہیں اپنی تجربہ گاہ میں نہیں بلکہ اپنے مینٹل ہاسپٹل میں رکھنا زیادہ پسند کرے گی۔ ارے جناب، تجربہ گاہ ہو یا مینٹل ہاسپٹل، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ماں بدولت تو صرف اس کی تحویل میں رہنا چاہتے ہیں، وہ معمول بنا کر رکھے یا پاگل، اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کا مطلب ہے مجھے آنٹی سے بات کرنی پڑے گی۔ فاخر ہنستے ہوئے بولا تو زین معصومیت سے گردن ہلا کر رہ گیا۔ وہ دونوں اپنی باتوں میں اس طرح کھو گئے تھے کہ ارد گرد سے بالکل ہی بیگانہ ہو گئے تھے۔ فاخر جو چند لمحوں پہلے سامنے بیٹھی ہستی کا تجزیہ کر رہا تھا، اب پوری طرح سے زین کی باتوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا، اور زین تو خود یہی چاہتا تھا، لیکن سامنے کالی چادر میں چھپی چھوٹی سی لڑکی ان دونوں کی طرف متوجہ ہو گئی تھی، اور متوجہ ہونے کی وجہ ڈاکٹر فاخر کا وہ زوردار قہقہہ تھا جو اس نے ڈاکٹر زین کی بات پر لگایا تھا۔ وہ لڑکی ان کی بات تو نہیں سن پائی تھی، لیکن اس زبردست قہقہے کی صورت میں اس کا دل مزید مقدر ہو چکا تھا۔ ابھی کچھ گھنٹے پہلے یہ دونوں ڈاکٹر زندگی اور موت کے درمیان جھولتے ہوئے انسان کو بچانے میں مگن تھے۔ موت کو اتنے قریب سے دیکھنے کے باوجود ان لوگوں کے چہرے پر کتنی شائن ہے، وہ بس سوچ کر رہ گئی۔ اس کی سوچیں شاید مزید سفر کرتی، مگر اتنے میں شکور بھائی چائے کی ٹرے اٹھائے میز کے پاس نمودار ہوئے اور چائے کے کپ اور بسکٹوں کی پلیٹیں میز پر رکھ دی اور بولا، بی بی صاحب، میں ابھی کھانا لے کر آتا ہوں، آپ لوگ تب تک چائے پی لیں۔ دراصل رات کے وقت میں اور یہ نکما ہی یہاں ہوتے ہیں، اس کو تو آپ نے یہاں پر بابو بنا کر بٹھا لیا ہے، اس لیے سارے کام مجھے اکیلے کو ہی کرنے پڑ رہے ہیں۔ آپ بس چائے کا مزہ لیں، میں ابھی آتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ اتنے عرصے میں مرزا صاحب نے پہلی دفعہ اپنی زبان کو حرکت دی، جبکہ شکور واپس پلٹ گیا۔ مرزا صاحب نے اس لڑکے کو چائے پینے کا اشارہ کیا تو وہ خاموشی سے کپ اٹھا کر چائے پینے لگا۔ عائزہ نے اپنا کپ تھام لیا اور مرزا صاحب نے اپنا۔ تینوں لوگ ایک ہی میز کے گرد بیٹھے متضاد کیفیت کا شکار تھے۔ ہر کسی کے چہرے پر مختلف سوچوں کے جال بنے ہوئے تھے۔ وقت ان تینوں کے بارے میں نہ جانے کیا لکھنے والا تھا، اور ان سے کچھ فاصلے پر موجود دو خوش باش جوان ڈاکٹر خود میں مگن، آنے والے وقت سے ناآشنا باتوں میں مگن تھے۔ قسمت نے ان 5 لوگوں کو آپس میں جوڑنے کا فیصلہ کیا تھا یا ان کو جدا کرنے کا، یہ بات تو وقت نے ثابت کرنی تھی۔